अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मेरे मुताबिक। मैं हूं आयशा खालिद और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब सुहेल बड़ाइच। सुहेल साहब, तालिबान से मुज़ाकराती हॉट टॉपिक है और तकरीबन हर फोरम पे डिस्कस भी हो रहा है, लेकिन आपके व्यूअर्स चाहेंगे यकीनन कि आप आज भी मुख्तलिफ और नई बात उन्हें बताएं। क्या असरात होंगे नून लीग और तहरीक इंसाफ पर? कामयाबी होती है, नाकामी होती है मुज़ाकरात में? मेरी राय में अब ये तालिबान का मसला, ये मुज़ाकरात, इनकी अहमियत बहुत बढ़ चुकी है। इतनी बढ़ चुकी है कि ये मसला ऐसे है जैसे क़याम पाकिस्तान का मसला था, जैसे मशरकी पाकिस्तान का अलमिया था, और इसके असरात, सियासी असरात भी वैसे ही होंगे जैसे क़याम पाकिस्तान के वक्त कायदे आज़म ने अपने मुसलमान जो हरीफ थे उनको शिकस्त दे दी और सारी जो उस वक़्त के मुसलमान थे उनकी ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी, गालिब अक्सरियत ने उनका साथ दिया, तो उनके मुखालिफ 50 साल तक अपनी जो सियासी शिकस्त है उसको संभाल नहीं सके। इसी तरह अलमिया मशरकी पाकिस्तान के जो सियासी असरात हुए, हुकूमत ख़त्म हुई और उसके जो जो किरदार थे वो आज तक उस अपनी खिफ़त को, उस जो उनके ऊपर इल्ज़ाम लगे उससे निकल नहीं सके। ये उस तरह का वाक़या होगा, मुज़ाकरात की कामयाबी या नाकामी, और दोनों के फैसला कुन असरात होंगे। और इसमें दो हीरो नहीं होंगे, इसमें हीरो साइड हीरो नहीं होंगे, इसमें एक हीरो होगा, एक विलन होगा। एक को फैसला कुन जीत होगी, एक को फैसला कुन शिकस्त होगी। तो नून लीग और तहरीक इंसाफ की ही बात हो रही है इस वक्त। बेसिकली देखें, इस वक्त दो ही सियासी बड़े हरीफ रह गए हैं इस मामले में। और मैं आपको बताऊं आसानी के लिए, समझने के लिए, कि 3 मफरूज़े बनाते हैं हम। फर्ज करें कि मुज़ाकरात में कामयाबी हो जाती है, ठीक है, और मुज़ाकरात में कामयाबी जो है, क्या उसका सेहरा नवाज शरीफ के सर होगा या इमरान खान के सर होगा? मेरी राय में कामयाबी जो है आहिस्ता आहिस्ता नवाज शरीफ समेटते जाएंगे और मुज़ाकरात में कामयाबी के हीरो जो हैं वो नवाज शरीफ होंगे। लेकिन सबसे पहला और सबसे देरीना मुतालिबा मुज़ाकरात के हामी जो हैं वो तो इमरान खान करते हैं। देखिए, तहरीक पाकिस्तान का देरीना तरीन मुतालबा खैरी बरादरान का था, लेकिन सेहरा कायदे आज़म के सर ठहरा, जिन्होंने काम किया, द पीपल हु डू इट, जो सामने आता है, जो करता है, उसको इनाम मिलता है, उसको क्रेडिट मिलता है। और दूसरा मफरूज़ा क्या? आज दूसरा मफरूज़ा है कि अगर नाकाम हुए तो दोनों का ग्राफ नीचे गिरेगा। उस सूरत में इमरान खान का भी ग्राफ नीचे, क्योंकि वो मुज़ाकरात के हामी रहे हैं। अच्छा। हाँ, लेकिन नवाज शरीफ का ग्राफ भी गिरेगा और नवाज शरीफ भी ट्रबल में जाएंगे, और चूंकि वो मुल्क के वजीर आज़म हैं उनको ज्यादा नुकसान होगा बनिस्बत इमरान खान के। तीसरा मफरूज़ा है कि क्या अगर ऑपरेशन करना पड़ गया तो जाहिर है उसकी कामयाबी जो है, अगर ऑपरेशन कामयाब होता है तो फिर नवाज शरीफ, फिर उनको फ़ायदा होगा सियासी। लेकिन अगर नाकाम होता है तो फिर आहिस्ता आहिस्ता इमरान खान की जो मकबूलियत है उसमें इजाफा होता जाएगा। ठीक है, ये मफरूज़े तो आपने बयान कर दिए। मुझे ये बताइए कि मुज़ाकरात का अमल जो चल रहा है, क्या बम धमाके के साथ साथ चल सकते हैं और मुज़ाकरात भी? मेरा ख्याल है कि इसको तो कौम जो है वो एक्सेप्ट नहीं करेगी कि मुज़ाकरात और धमाके साथ साथ चलें। और जो भी राइट थिंकिंग मैन होगा, चाहे वो तालिबान में बैठा हुआ है, चाहे वो पाकिस्तान के किसी हिस्से में बैठा हुआ है, कि ये दोनों मुज़ाकरात भी हों और धमाके भी हों, ऐसा नहीं हो सकता। ये पहले ही मुलाकात में सीज़ फायर होना चाहिए, ताकि ये तो तासर मिले कि इससे लोगों को रिलीफ मिलेगा। अगर लोगों को रिलीफ ही नहीं मिलना, अगर धमाके ही नहीं रुकने, अगर हर रोज़ दहशत गर्दी होनी है, तो फिर मुज़ाकरात जो हैं उनका फ़ायदा नहीं। लेकिन जाहिर है ये 10 साल 12 साल से जंग छिड़ी हुई है, इसके एक दिन में रिजल्ट्स भी नहीं आएंगे, इसके रिजल्ट्स भी आहिस्ता आहिस्ता आएंगे। इसलिए कौम को भी पेशेंस थोड़ी सी दिखानी चाहिए, सब्र दिखाना चाहिए, और दूसरी कौम को भी कुछ रोल अदा करना चाहिए। कौम रोल क्या अदा करे जब सामने हैं सियासतदान, हुक्मरान मौजूद हैं? देखे, कौम को पीस के लिए उठना चाहिए, अमन के लिए उठना चाहिए। आयरलैंड की मिसाल, मैगवायर, जिसको नोबेल प्राइज़ खातून को मिला, घरेलू खातून थी, उसने एक पीस मूवमेंट चलाई, अमन के लिए मुहिम चलाई, दबाव डाला लोगों पर कि भाई जंग रास्ता नहीं है, अमन ही रास्ता है। तो उससे भी लोगों पे दबाव पड़ता है, चाहे वो तालिबान हो चाहे हुकूमत हो, दोनों पे दबाव पड़ेगा। लोगों को भी पीस मूवमेंट जो है, और ताकि जो धमाके होते हैं उनके जो विक्टिम्स हैं, उनसे जो मुतासर होते हैं, उनके हक में भी आवाज़ उठनी चाहिए। तो तभी जाकर ओनरशिप होगी,
तभी जाकर पीस के लिए लोग उठेंगे। सुहेल साहब, इमरान खान का ये जो कहना है कि तालिबान के अब तक जो मुतालबात सामने आए हैं उसमें बहरहाल माकूलियत मौजूद है, इस पर आप क्या कहते हैं? मेरा ख्याल है कि जो अभी मुतालबे 2 आए हैं इनमें माकूलियत है कि बूढ़े और ख़वातीन रिहा कर दिए जाएं, लेकिन इसके जवाब में उन्हें भी कुछ लोग जो अगवा शुदगान है उनको रिहा करना चाहिए और दोनों तरफ से माकूलियत का इजहार होना चाहिए, तो तभी जाकर जो है मुज़ाकरात आगे चल सकते हैं। और इमरान खान साहब का जब ये कहना है कि ऑपरेशन की कामयाबी का इम्कान 40% है, इस पर आप क्या कहते हैं, सच है? उन्होंने ये कहा है कि नवाज शरीफ साहब ने और बाज़ फौजी हजरात ने उन्हें ये कहा था। मेरे ख्याल है मुझ तक भी जो इतलात पहुंची हैं, इमरान खान ये सही कह रहे हैं। वाकई ये असेसमेंट है गवर्नमेंट की कि मुज़ाकरात जो हैं उनसे उनकी कामयाबी का इम्कान सिर्फ 40% है, ये कहा गया था। और वहाँ पे एक हुकूमती कमेटी के जो रुकन थे उन्होंने कहा कि मुझे सिर्फ 10% उम्मीद है, लेकिन इसके बावजूद मुज़ाकरात होने चाहिए और तवक्कुआत को कम से कम रखना चाहिए। इसमें फ़ायदा होगा कि आपको मायूसी नहीं होगी, आप आगे बढ़ते रहेंगे, क्योंकि डिफ़िकल्ट है ये मुज़ाकरात, आसान नहीं है। ये 2 और 2 4 नहीं है, 10 साल से जंग है, खून बहा है, लड़ाई हुई है, जंगी जहाज चले हैं, खुद कुछ बम धमाके हुए हैं। इस सब को ज़ाहिर ख़त्म करना इतना आसान तो नहीं है। हाँ, लेकिन मुमकिन हल क्या हो सकता है, आपसे जानेंगे। फिलहाल लेते हैं एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक, देखते रहिए प्रोग्राम मेरे मुताबिक। ब्रेक से वापसी पे सुहेल साहब, आज आपने मफरूज़े भी कुछ पेश कर दिए हैं नून लीग और तहरीक इंसाफ के हक में, और कह लीजिए कि किसी हद तक मुखालफत में भी। अब कोई हल भी तो बताएं ना कि मुमकिन हल क्या हो सकता है? देखें, हल तो है बहुत मुश्किल। ज़ाहिर है अगर इतना आसान हल होता तो कई मुआहदे हुए हैं, कई दफ़ा मुज़ाकरात हुए हैं और अब भी मुज़ाकरात हो रहे हैं। बड़े दानिशवर हैं, बड़े अक्लमंद लोग बैठे हैं दोनों साइडों से, तो हल फ़ौरन निकल आता। लेकिन मुमकिन हल पे गौर कर सकते हैं अपनी महदूद अकल से, अपनी महदूद सोच से। मेरी राय में देखें, इस वक्त जो फोकस है और सबसे ज़्यादा जहाँ ट्रबल है, जहाँ तकलीफ़ हुई है, जहाँ ज़्यादा नुकसान हुआ है, वो महसूद कबाइल का एरिया है, शुमाली वज़ीरिस्तान है। और ख़ुदकुश जो धमाकों के लोग जो आते हैं, ख़ुदकुश बम्बार, वो भी ज़्यादातर उस इलाके से आए हैं। और मेरा ये ख्याल है कि जो मुमकिन एक हल हो सकता है कि मसलन वो कहते हैं जी फ़ौज का इनखला करें। अब ज़ाहिर है फ़ौज वाइड तो क्रिएट नहीं कर सकती, खिला तो क्रिएट नहीं कर सकती, लेकिन वहाँ फ्रंटियर कांस्टेबलरी जा सकती है जो एज़ गुड एज़ आर्मी है। और शायद तालिबान भी उसको मान ले, ज़्यादातर पश्तो स्पीकिंग है और वो पहले भी वहाँ होते थे, फ्रंटियर कांस्टेबलरी आर्मी के जाने से पहले। ये हो सकता है। और फिर इसी तरह पहले ख़वानीन का निज़ाम था, खान होते थे, सरदार होते थे, वो डील करते थे, फिर पॉलिटिकल एजेंट था सरकारी सतह पर, इनकी आपस में इंटरेक्शन होता था। अब ज़ाहिर है ख़वानीन तो रहे नहीं, अब तो उनकी जगह तालिबान आ गए, अब इन्हीं से डील करना होगा। तो ये वो 2 मुमकिन रास्ते हैं जिनसे अमन आ सकता है, महसूद कबाइल में आ सकता है और ख़वानीन की बजाय तालिबान से बातचीत हो सकती है कि वहाँ पे अमन जो है वो आए। ये हैं मेरी नज़र में मुमकिन हल। क्या आइडियल हल भी यही है? मेरा ख्याल है ये आइडियल नहीं है, ये प्रैक्टिकल है। अल्टीमेटली आप वहाँ ज़र्रे ज़र्रे पे बमबारी नहीं कर सकते। अल्टीमेटली आप वहाँ घर घर तलाशी नहीं ले सकते। अल्टीमेटली आप 10 ब-10 जंग नहीं कर सकते। अल्टीमेटली आपको सुलह का कोई रास्ता निकालना होगा। साहब, एक और बात मुझे बताएं कि मुस्लिम लीग नून की अगर बात की जाए जो मुज़ाकरात में अब आगे हमें नज़र आ रही, क्या बहैसियत जमात भी यकसू है मुस्लिम लीग नून मुज़ाकरात के लिए? मेरा ख्याल है कि इस वक्त पीपल्स पार्टी और नून लीग जो हैं ये बड़ी यकसू पार्टियां हैं। बज़ाहिर पीपल्स पार्टी जो है इसके मौक़िफ़ में तज़ाद है, वो मुज़ाकरात की हमायत कर रही है, लेकिन बतौर पार्टी वो मुज़ाकरात के मुखालिफ है। जैसे बिलावल भुट्टो पैगाम देते हैं, जिस तरह जरदारी साहब का भी ज़ाती मौक़िफ़ यही है, लेकिन उन्होंने मुल्क की सतह पे एक कॉम्प्रोमाइज़ के लिए मियाँ नवाज शरीफ की हमायत करें। दूसरी तरफ जो मुस्लिम लीग नून है, इसको एक एज हासिल है कि इसके लीडर जो हैं 2 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, करिश्मेटिक हैं, तो उनकी जो हाँ, उनकी जो फॉलोइंग है वो ये समझते हैं
کہ میاں نواز شریف کے پاس کوئی نہ کوئی ایسی کنجی ہوگی جس سے وہ حل نکال لیں گے. اس لیے ابھی تک وہ یکسو نظر آتے ہیں، اور آج اگر وہ مذاکرات کر رہے ہیں تو اس کی بھی شاید حمایت کریں، اور کل اگر آپریشن کرنا پڑے تو اس کی بھی انہیں حمایت حاصل ہوگی. بعد میں جا کے اگر آپریشن کامیاب نہیں ہوتا یا اس میں کوئی مشکلات آتی ہیں اس پہ جا کے پھر دوبارہ سے دیکھنا پڑے گا، لیکن فی الحال ایسے ہی لگتا ہے کہ حمایت حاصل ہے. مذاکرات پر تجزیہ اگر آپ کریں تو ہمیں یہ بتائیے گا کہ نواز شریف یا ان کی نمائندہ جو کمیٹی ہے اور دوسرے طالبان اور جو ان کی نمائندہ کمیٹی ہے، کس کا پلہ بھاری ہے اب تک؟ میرا خیال ہے یہ تو شرارت کے زمرے میں آ جائے گا. ہمیں دونوں کو شرارت کی اجازت تو ہونی چاہیے. دنیا میں ہم سمجھتے ہیں کہ ایکویٹ ہونا چاہیے، مذاکرات جو ہے ان کی کامیابی کی دعا کرنی چاہیے، پوری قوم کو کرنی چاہیے. دونوں کمیٹیاں بڑی قابل احترام ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ جو پچھلا واقعہ ہوا ہے کل مذاکرات میں تعطل کا، اس میں مجھے لگتا ہے کہ حکومتی کمیٹی نے تھوڑا سا ایج لیا ہے، تھوڑی سی برتری حاصل کر لی ہے، اور اگر واقعی وہ سیز فائر کرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ ان کی بہت بڑی کامیابی ہو. چلیں اب تحریک انصاف کا بھی پھر بتا دیجئے، وہ یکسو ہیں کیا مذاکرات کے لیے؟ میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف میں بڑے واضح طور پر دو گروپ ہیں، کیونکہ تحریک انصاف جو ہے یہ جینز اور برقع دونوں کا مجموعہ ہے. اس میں اب یہ آپ شرارت کر رہے ہیں. دیکھیں طالبان کے حامی بھی ہیں اور بڑے سخت قسم کے لبرل بھی موجود ہیں، تو یہ تحریک انصاف دونوں کا مجموعہ ہے، اور عمران خان ابھی تک ان دونوں کو بڑی خوبصورتی سے چلا رہے تھے. لیکن یہ دونوں گروپس جو ہیں موجود ہیں اور دونوں یکسو نہیں ہیں، دونوں کے الگ الگ ایجنڈا ہے، دونوں کی الگ الگ بات ہے. ہاں کامنالٹی ان میں صرف ایک ہے، عمران خان. ٹھیک ہے، اور عمران خان طالبان کے حامی ہیں یا نہیں اب بھی، یہ بھی آپ سے جانیں گے. فی الحال لیتے ہیں ایک شارٹ کمرشل بریک، دیکھتے رہیے پروگرام میرے مطابق. بریک سے واپسی پہ جی سہیل صاحب بتائے گا، عمران خان کیا اب بھی مذاکرات کے سب سے بڑے حامی ہیں طالبان کے ساتھ؟ نہیں، حامی ہیں، لیکن اب وہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ بتدریج اپنے آپ کو دور کر رہے ہیں. جیسے مذاکرات میں انہیں کہا گیا کہ آپ آئیں، انہوں نے شمولیت نہیں کی خود ذاتی طور پر. پولیو مہم کو انہوں نے جاری رکھا ہوا ہے جو ظاہر طالبان پسند نہیں کرتے ہوں گے. اسماعیلیوں کے خلاف جو بات آئی ہے، کیلاش قبیلے کے خلاف، اس کی انہوں نے کھل کے مذمت کی ہے. آج یہ بھی کہا ہے کہ کسی کو زبردستی مسلمان کرنا جو ہے وہ غلط ہے، اسلام میں یہ نہیں ہے. تو آہستہ آہستہ وہ بتدریج دور کر رہے ہیں، مگر یہ کمبل ایسا ہے کہ اتنی جلدی ان کی یہ جان چھوٹنے والی نہیں ہے. یہ ٹیگنگ تو ان کے بارے میں رہے گی. اچھا، مولانا فضل الرحمان اس کمبل سے جان چھڑانے میں کامیاب ہو رہے ہیں، اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ میرا خیال ہے مولانا فضل الرحمان کا جب بھی رول دیکھیں تو ساتھ مولانا سمیع الحق کو بھی دیکھیں، تو دونوں کو تقابل میں دیکھیں. دیکھیں مولانا سمیع الحق اور مولانا فضل الرحمان دونوں ایک ہی مکتب فکر سے ہیں، دونوں کی متحارب سیاسی جماعتیں ہیں، ایک ہی نام ہے لیکن دونوں کے الگ الگ گروپ ہیں. اچھا، اور مولانا فضل الرحمان بھی اتفاق کی بات ہے کہ وہ بھی مولانا عبدالحق کے مدرسہ حقانیہ میں طالب علم رہے ہیں، جس مدرسے کے اب محتمم مولانا سمیع الحق ہیں، اس میں وہ بھی پڑھتے رہے ہیں مولانا فضل الرحمان. کیا فرق کیا ہے ایسا دونوں؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ اگر دونوں کو کمپیریزن کیا جائے، اگر دونوں کو ناگوار نہ گزرے، تو جو مولانا فضل الرحمان کی فالوئنگ ہے کہ ان کے اپنے مکتب فکر کے جتنے مدارس ہیں میجارٹی میں، ان کے مدرس یعنی ٹیچرز، کلیرکس اور وہ لوگ جو مساجد میں گئے ہیں، وہ سب کے سب مولانا میجارٹی، اوور ویلمنگ میجارٹی، سب کے سب تو کہنا غلط ہوگا، وہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہیں. اور جو مولانا سمیع الحق صاحب ہیں ان کے ساتھ ہیں ان کے اپنے مدرسے کے طلباء، جو ان میں سے کچھ کلیرک بھی ہوں گے لیکن زیادہ تر جہادی، زیادہ تر افغانستان میں چلے گئے یا قبائلی علاقوں کے لوگ. تو یہ دونوں میں فرق ہے. اور پھر مولانا جو سمیع الحق ہیں، یہ اور ان کے والد مولانا عبدالحق صاحب، یہ دونوں جہاد افغانستان کے ساتھ منسلک رہے. مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ شروع کے سالوں میں جہاد افغانستان کے ساتھ منسلک نہیں تھے، اور مولانا فضل الرحمان اوور ویلمنگلی پولیٹیکل ہے، اور مولانا سمیع الحق اوور ویلمنگلی
پولیٹیکل نہیں ہے یہ، بلکہ ملیٹنسی کے ساتھ، جہاد افغانستان کے ساتھ، ان کے ساتھ منسلک رہے ہیں. تو دونوں مختلف شخصیات ہیں. میرا خیال ہے مولانا سمیع الحق اب زیادہ طالبان کے قریب ہو گئے ہیں، اس لیے مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ دور ہوتے جا رہے ہیں. اس لیے دور ہو رہے ہیں اور کوئی ریزن نہیں ہے. اور ان کے اتنے روابط بہت کم ہیں جتنے مولانا سمیع الحق کے ہیں، ان سے کم ہیں. ٹھیک ہے سہیل صاحب، جماعت اسلامی کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ پورے اس پرسپیکٹو میں آپ کیا دیکھتے ہیں ان کا جو رول سامنے اب آیا؟ میرا خیال ہے کہ جماعت اسلامی اپنی تاریخ کے دوسرے بڑے دوراہے پر کھڑی ہوئی ہے. دوسرے اس سے پہلے ایک دورہ آیا تھا، ایک مشکل آئی تھی جب مولانا مودودی رحمت اللہ اور مولانا امین احسن اصلاحی صاحب، ان دونوں کے درمیان بھی ایک تنازع ہوا اور پورا ایک گروپ جماعت اسلامی سے الگ ہو گیا کہ کیا جماعت اسلامی کو سیاست، جمہوریت اور انتخابات میں حصہ لینا چاہیے یا نہیں. ایک گروپ کہتا تھا جو مولانا امین احسن اصلاحی کی سربراہی میں کہ نہیں لینا چاہیے، لیکن مولانا مودودی کا جو گروپ تھا وہ اکثریت میں تھا اور جماعت اسلامی سیاست میں آ گئی. اب پھر مسئلہ آ گیا. مولانا مودودی تو یہ کہتے تھے کہ سیاست، جمہوریت، انتخابات، آئین، اس سے باہر نہیں نکلنا چاہیے، کوئی خفیہ تنظیم نہیں بنانی چاہیے، عسکریت پسندی نہیں کرنی چاہیے. لیکن اس وقت کی جماعت اسلامی شاید ان اصولوں سے ذرا ہٹ رہی ہے، اور یہ اتنا بڑا تضاد ہے جس سے جماعت اسلامی نکل نہیں پا رہی. یہی جماعت اسلامی جو گزشتہ الیکشنوں میں ہر حلقے میں پنجاب میں 8 سے 10 ہزار بلکہ بعض اوقات 12, 15, 18 ہزار ووٹ لیتی تھی، اس دفعہ 3 سے 4 ہزار پر آ گئی ہے. کیا یہ اس فکری مغالطے سے نکل سکیں گے؟ کیا کلیئر ہو سکیں گے یا نہیں؟ اس میں جماعت اسلامی کا بھی بہت بڑا سٹیک آ گیا. ٹھیک ہے سہیل صاحب، کتاب کی طرف آتے ہیں. آج بتائے گا ہمارے ویورز کے لیے کون سی کتاب لائے ہوں؟ ابھی تو بہت سارے ایشوز تھے. آج میں جو ہے 3 کتابیں لایا ہوں. ایک میرا جنون، یہ ایک لیفٹسٹ ہیں، راؤ سلمان خان صاحب، ملتان میں رہتے ہیں. انہوں نے اپنی زندگی کی جد و جہد لکھی ہے اور مجھے بڑی پسند آئی ہے. بڑی سادگی سے کس طرح یہ چند لوگ جو ہیں اپنی جد و جہد کرتے رہے نتائج سے بے پرواہ ہو گئے. اور دوسری ایک انٹرنیشنل کتاب آئی ہے، گیٹنگ اوے ود مرڈر. یہ ہیرالڈو میونیز کی کتاب ہے محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل پہ، جس پہ انہوں نے بہت سارے حقائق جو ہیں ان کو وہ سامنے لائے ہیں. اور یہ ہر پاکستانی کو پڑھنی چاہیے کہ کس طرح پاکستان میں ایک مرڈر ہوا اور کس طرح اس کے جو قاتل تھے. گریس تو آپ دکھا رہے ہیں، لیکن اسی موضوع پر آپ کی اپنی کتاب بھی اپنی کتاب بھی میری ابھی آئی ہے اور آج میں پہلی دفعہ اس کو دکھا رہا ہوں. دی بھٹو بلڈ، یہ میری انگریزی ورشن ہے میری کتاب قاتل کون کا. اپ ڈیٹ کی ہے، نئی معلومات ڈالی ہیں. یہ میری بھی اسی موضوع پہ کتاب ہے اور باقی تو فیصلہ تو قارئین نے کرنا ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. ناظرین، اپنے فیڈ بیک سے آپ ہمیں اپ ڈیٹ کر سکتے ہیں mm@u.tv پر. اپنا بہت خیال رکھیے. خدا حافظ.